100 रुपए का नोट बहुत बड़ा लगता है जब किसी फ़कीर को दिया जाए, लेकिन शॉपिंग के लिए इस्तेमाल करना हो तो बहुत छोटा लगता है। 2 घंटे मस्जिद में बैठना भारी लगता है, लेकिन फिल्म देखने के लिए 3 घंटे बहुत कम लगते हैं। क्रिकेट मैच की कमेंट्री सुनने के लिए लोग पागल हो रहे होते हैं, लेकिन जुम्मतुल मुबारक का खुतबा वक्त से थोड़ा ज़्यादा दिया जाए तो लोग परेशान हो जाते हैं। मोमिन वो नहीं जिसकी महफिल पाक हो, मोमिन वो है जिसकी तन्हाई पाक हो। किसी दूसरे के लिए सुख ढूंढने वाले की ज़ात पर सुख आसमान से बरसते हैं। दिन में रिस्क तलाश करो और रात में उसे तलाश करो जो रिस्क देता है। कुफर के बाद सबसे बड़ा गुनाह दिल दुखाना है, चाहे वो दिल मोमिन का हो या काफिर का। अपनी माँ और बीवी को बेपनाह इज्जत दो, क्योंकि एक तुम्हें दुनिया में लाई और दूसरी सारी दुनिया छोड़कर तुम्हारे पास आई। ये कैसा दौर है, यहाँ कोई अपने दुख से इतना दुखी नहीं होता जितना दूसरे के सुख से दुखी होता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का इरशाद मुबारक है, दुनिया उसको यतीम समझती है जिसके माँ बाप नहीं होते, मगर मैं उसको यतीम समझता हूँ जिसके अच्छे दोस्त ना हों। अगर तुम सीधे रास्ते पर हो और किसी मुश्किल का सामना नहीं कर रहे तो हो सकता है कि तुम गलत रास्ते पर हो, क्योंकि सीधा रास्ता मुश्किलात पर मुश्तमिल होता है। जब तुम दुनिया की मुफलिसी से तंग आ जाओ और रिज़्क का कोई रास्ता ना निकले तो सदका देकर अल्लाह से तिजारत कर लिया करो। हज़रत उस्मान का इरशाद मुबारक है, जिस इंसान को साल भर में कोई तकलीफ, कोई दुख, कोई रंज ना पहुँचे तो वो जान ले कि मुझसे मेरा रब नाराज़ हो गया है। दोस्तों, सोच अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि नज़र का इलाज मुमकिन है लेकिन नज़रिए का नहीं। गुस्सा उस सूखी हुई लकड़ी की मानद है जो दूसरों को जलाने से पहले खुद जलती है। जिंदगी को इतना सस्ता ना बनाओ कि कोई भी शख्स इससे खेल कर चला जाए। बुरा वक्त वो शफाफ आईना है जो बहुत से चेहरे साफ कर देता है, और अच्छा वक्त ऐसा बादल है जो तेज धूप को भी रोक लेता है। इंसान की बर्बादी उस वक्त शुरू हो जाती है जिस दिन इंसान के दिल में ये ख्याल आ जाए कि उसके सीखने और तरबियत का अमल ख़त्म हो चुका है और वो सब कुछ जान चुका है। हम अल्लाह को कभी पहला और वाहिद आसरा नहीं मानते, बल्कि हमेशा आखिरी आसरा समझते हैं, और इसलिए हम भटकते रहते हैं। जो आदमी ज़्यादा हंसता है उसका रोब कम हो जाता है। हकीर से हकीर पेशा हाथ फैलाने से बेहतर है। जाहिलों का तरीका ये है कि जिनकी दलील मुकाबिल के आगे नहीं चलती वो लड़ना शुरू कर देते हैं। जिंदगी की ठोकर बहुत निराली है, जब भी लगती है किसी की असलियत दिखा जाती है, लेकिन कुछ न कुछ सिखा कर ज़रूर जाती है। वो किसी के नहीं होते जो दोस्त और रिश्तों के लिबास की तरह बदलते हैं। आँख की तौबा हराम चीज़ें ना देखने में है। दोस्त वो है जो दोस्ती का हक दोस्त की गैर मौजूदगी में अदा करे और गैरों की महफिल में उसकी इज्जत की हिफाजत करे। जिसका अल्लाह कफील हो वो किसी का मोहताज नहीं होता। किसी को दुख देना एक कर्ज है जो आपको किसी और के हाथों मिलेगा।
میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورت کے لیے یہ بہت ہی مبارک ہے اس کی پہلی اولاد بیٹی ہو۔ جس شخص کی بیٹیاں ہوں اس کو برا مت سمجھو، اس لیے کہ میں بھی بیٹی کا باپ ہوں۔ جب کوئی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ اے لڑکی تو زمین پر اتر، میں تیرے باپ کی مدد کروں گا۔ جب ناخن بڑھ جاتے ہیں تو ناخن ہی کاٹے جاتے ہیں، انگلیاں نہیں۔ بالکل اسی طرح جب کسی رشتے میں غلط فہمیاں ہو جاتی ہیں تو غلط فہمیاں ختم کرنی چاہیے، رشتہ نہیں۔ روزی کماتے کماتے آج ہمارے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں رہا کہ روزی دینے والے کو سجدہ ہی کر لیں۔ مجھے وہ لوگ اچھے لگتے ہیں جو زندگی کی تلخیوں کی وجہ سے خود تلخ نہیں ہوتے، جو ہمیشہ مسکراتے رہتے ہیں، ہلکے پھلکے انداز میں بات کہتے ہیں اور سنتے ہیں۔ یقین جانیے زندگی انہی لوگوں کی وجہ سے خوبصورت اور جینے کے قابل ہے۔ انسان اپنے اندر چھپی ہوئی نفسیانی خواہشات کی وجہ سے برے لوگوں سے مغلوب ہو جاتا ہے۔ زبان کا کہا دنیا سنتی ہے اور دل کا کہا اللہ سنتا ہے۔ اللہ کا ڈر اور اللہ کا در، یہ دو نعمتیں جسے نصیب ہو جائیں سمجھو اس نے دنیا میں تمام سعادتیں حاصل کر لیں۔ دنیا میں اگر کوئی اپنی جگہ بنانی ہے تو سب سے خوبصورت جگہ کسی کی سوچ میں رہنا، کسی کی دعا میں رہنا اور کسی کے دل میں رہنا ہے۔ تو جو چاہتا ہے کہ تیری ہر مانگ پر وہ کن کہہ دے، اس کے کس کس بلاوے پر تو نے لبیک کہا ہے۔ جب وضو کرنا مشکل لگ رہا ہو تو یہ سوچا کریں کہ گناہ دھونے جا رہا ہوں۔ ہم اپنی زندگی کی ہر نئی صبح دیکھنے کے لیے بھی اپنے رب کی مرضی کے محتاج ہیں۔ بے شک وہ جسے چاہتا ہے مہلت دیتا ہے جینے کی اور توبہ کرنے کی۔ کسی نے کوئل سے پوچھا تو کالی نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ سمندر سے پوچھا کہ تو کھارا نہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا۔ گلاب سے پوچھا تیرے ساتھ کانٹے نہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا۔ سب نے ایک ہی جواب دیا، اے انسان تیرے اندر دوسروں کے عیب تلاش کرنے کی عادت نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ عزت ایک مہنگا تحفہ ہے، اس کی امید سستے لوگوں سے نہ کریں۔ آزمائش تو انہی کے لیے ہے جنہیں اللہ چاہتا ہے، اور صبر بھی وہی کرتے ہیں جو اللہ کو چاہتے ہیں۔ جو کسی کا برا نہیں چاہتے ان کے ساتھ کوئی برا نہیں کر سکتا، یہ میرے رب کا وعدہ ہے۔ تسبیح کہتی ہے فقط مجھے نہیں، تھوڑا خود کو بھی پھیرو۔ دعا اپنے لیے مانگنا عبادت ہے اور دوسروں کے لیے مانگنا خدمت ہے۔ عبادت سے جنت ملتی ہے، خدمت سے خدا ملتا ہے۔ زندگی تب بہتر ہوتی ہے جب آپ خوش ہوتے ہیں، لیکن زندگی تب بہترین ہے جب آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا خوش ہوتا ہے۔ محبت ڈھونڈنے والوں کو نہیں، بانٹنے والوں کو ملتی ہے۔ جو پانی سے نہاتے ہیں وہ کپڑے بدلتے ہیں، جو پسینے سے نہاتے ہیں وہ تقدیر بدلتے ہیں، اور جو خون سے نہاتے ہیں وہ تاریخ بدلتے ہیں۔ ہائی فرینڈز، ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے
تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ تھینکس فار واچنگ۔